नाज़रीन वेलकम बैक। स्पेशल प्रोग्राम है 9/11 का और प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आज 9/11 के 8 साल के बाद अफगानिस्तान में पाकिस्तान और अमेरिका के लिए किस किस्म के चैलेंजेस हैं। लेकिन वक्फे से पहले आपने एक बड़ी दिलचस्प बात कही। आपने ये कहा कि तालिबान जो है, अफगान तालिबान जो हैं और अलकायदा के दरमियान नेक्सस जो है वो इंटैक्ट है। मुझे याद है चंद दिन पहले सेंटर फॉर रिसर्च स्टडीज़ जो है इस्लामाबाद में, वहाँ पे बार्नेट रूबन, प्रोफेसर बार्नेट रूबन जो अफगानिस्तान पे अथॉरिटी हैं और एडवाइस करते हैं रिचर्ड हॉलब्रूक को, उनके साथ एक डिस्कशन हो रही थी और वो ये कह रहे थे कि तालिबान, अफगान तालिबान, हम ये समझते हैं कि अफगान तालिबान और अलकायदा एक नहीं है बल्कि दो सेपरेट एंटिटीज़ हैं और हम चाहते हैं कि इनके दरमियान फॉल्ट लाइंस हों और ये सेपरेट ट्रीट किए जाएँ। देखिए, दो एंटिटीज़ नहीं है, तीन एंटिटीज़ जिनकी एक नेटवर्क भी है और फिर अलग हैसियत भी। तीसरी एंटिटी को, तीसरी जिहादी, हमारे वो जिहादी फोर्सेस जैश मोहम्मद, लश्कर जंगवी, सिपाही साहबा और इस किस्म लश्कर इस्लाम, इस किस्म की जिहादी तंजीमें हैं जिनको बंद कर दिया गया था, अब वो उठ के उनके साथ मिल गए। तो एक तीनों, ये एक अलकायदा है, फिर अफगान तालिबान है, फिर पाकिस्तानी तालिबान है और फिर ये चौथी जिहादी तंजीमें, चार इंडिपेंडेंट और लिंक्ड एक्टर्स हैं। कोशिश सबकी यही है कि इनके दरमियान, इंस्टेड ऑफ यूनिटी, इनके दरमियान वेज क्रिएट की जाए और खसूसन अफगान तालिबान और अलकायदा के दरमियान। तो अमेरिकनों को तो वही इंटरेस्ट है ना, उनको यहाँ का इंटरेस्ट नहीं है कि यहाँ जिहादी क्या करते हैं या पाकिस्तानी तालिबान क्या करते हैं। यहाँ तक वो, ये हमारा मसला है, उनके लिए वो मसला है। इसलिए बार्नेट रूबन ने आपसे वो बात कही। इसीलिए अब जो बात हो रही है वो यही हो रही है कि सऊदी अरेबिया की हेल्प लेके, पाकिस्तान की हेल्प लेके कुछ तालिबान को अलहदा किया जाए फ्रॉम अलकायदा और तालिबान को वापस अगली जो डिस्पेंसेशन आ रही है अफगानिस्तान में, जो जिरगा बैठेगा उसके अंदर इनको लाया जाए और जिरगा के जरिए एक नया पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन बनाई जाए। अब जो लोया जिरगा आगे जाके बनेगा, तो ये कोशिश है, मगर क्या ये कामयाब होगी कि नहीं, मुश्किल है। इसकी दो वजूहत। पहली ये कि एक तरफ अमेरिका के ऊपर प्रेशर है, ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, कि ट्रूप्स और भेजें। जनरल मैक्रिस्टल जो आए हैं अब नए आईएसएफ के कमांड में, वो कहते हैं जी कि और ट्रूप्स, हमें अमेरिकन ट्रूप्स चाहिए। उधर गेट्स साहब जो हैं, जो सीआईए के हेड हैं, वो कहते हैं कि नहीं, हम तो ज़्यादा ट्रूप्स नहीं दे सकते, हम तो चाहते हैं हमारे लड़के वापस आ जाए अगले साल तक। अगले साल कांग्रेशनल इलेक्शंस हैं। ओबामा आया था चेंज की, जंग इंतहाई अनपॉपुलर हो चुकी है और जंग इंतहाई इनफैक्ट अनपॉपुलर हो चुकी है। आज ही नेरली 54%, एक पोल हुआ है, 54% अमेरिकन कहते हैं लड़कों को वापस बुलाएं। और यूरोप में भी यही है कि वो कहते हैं हमारे लड़के वापस बुलाएं। कहाँ जाके जंग लड़ रहे हैं, क्या खतरा है, कहाँ गए, क्यों गए, ये सवाल खड़े हो गए। ठीक है। अच्छा, दो इसमें चीज़ें। एक तो ये है कि 3 यूरोपियन कंट्रीज जो हैं, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के जो लीडर्स हैं, उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के साथ एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो यूनाइटेड नेशन करे। यूनाइटेड नेशन को उन्होंने खत लिखा है। दूसरा ये कि पेंटागन के स्पोक्स पर्सन ने ऑफिशियली पब्लिकली जो है वो एडमिट किया है कि पेंटागन के अंदर, मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के अंदर अफगानिस्तान के हवाले से डिमोरलाइजेशन पाई जाती है। इन दोनों डिमोरलाइजेशन अमेरिकन ट्रूप्स में भी है, अमेरिकन पब्लिक में भी है, यूरोपियन ट्रूप्स में भी है, यूरोपियन गवर्नमेंट्स में भी है। यूरोपियन गवर्नमेंट्स बहुत अंडर प्रेशर हैं कि अपने ट्रूप्स वापस किए जाएं और यूरोपियन गवर्नमेंट से बड़ी मिनिमल कमिटमेंट्स दी हुई हैं। अब ये यूएन को क्यों बीच में लाना चाहते हैं, लिजिटिमेसी के लिए, कि ये कह सके अपनी आवाम को कि ये तो यूएन मैंडेट के जरिए ये सारा कुछ हो रहा है, इसलिए वो यूएन की तरफ जा रहे हैं और ताकि अपने ऊपर बोझ कम हो उनका। तो ये एक तो ये सिचुएशन है। दूसरी ये है कि अमेरिका दो बातें कर रहा है, एक डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए अपने आवाम के लिए और एक बाकी दुनिया के लिए। अपनी आवाम को ये कह रहा है आप फिक्र ना करें, हमारे लड़के अगले साल घर आ जाएंगे। ठीक, हमें ये कह रहा है कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम जाएं, हम तो 10 साल के लिए हम डटने के लिए तैयार हैं, हम तो जैसे हमारी फौज कहती है कि हम स्वात में 10 साल के लिए हैं, अमेरिका कहता है हम भी यहां 10 साल। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि अमेरिका विड्रॉ नहीं कर सकता। अगर एक नया वियतनाम हो गया तो अमेरिका की साइकी के ऊपर बहुत जबरदस्त किस्म का जख्म होगा, मगर अमेरिका डेस्परेट है कि वहां किसी किस्म की सोल्यूशन निकाली जाए। इसीलिए अब वो करजई साहब से भी खुश नहीं है, क्योंकि करजई साहब भी अब वॉरलॉर्डिज्म की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, इस इलेक्शन के नतीजे में जो कॉम्प्लिकेशन पैदा हो गई है, जिसमें करजई साहब कह तो रहे हैं कि उन्होंने 50% वोट जीत लिया है, लेकिन रिगिंग के शदीद इल्जाम लग रहे हैं, जिसको यूनाइटेड नेशन भी बैक कर रहा है, एनजीओज भी बैक कर रहे हैं, अमेरिकन गवर्नमेंट भी कह रही है। इस कॉम्प्लिकेशन से जो एग्जिस्टिंग यानी पेचीदगियाँ थी उसमें क्या इजाफा हो गया? वो बहुत ज़्यादा पेचीदगियाँ होंगी ना। उनका ये ख्याल था कि ये इलेक्शन एक लिजिटिमेट इलेक्शन हो जाएगी। 2.5 लाख फॉरेन ऑब्जर्वर्स और इलेक्शन कमीशन जो कि इंडिपेंडेंट बनाई थी उन्होंने, इसीलिए किया था कि एक लिजिटिमेसी मिले, एक कानून की हैसियत मिले, जिसके बेसिस के ऊपर एक लोया जिरगा बुलाया जाए और एक मतलब है कि कंसेंसस के बेसिस के ऊपर हो। वो तो फारग हो गया ना, अब तो रिगिंग हो गई इलेक्शन में। और यही पता लगा कि अफगानिस्तान बिखड़ा हुआ है, कोई यूनिटी नहीं है वहाँ। करजई को भी नहीं लोग मानते, अब्दुल्ला को भी नहीं मानते, बिल्कुल टुटड़े पीसेस में है इस वक्त।
تو یہ تو طالبان کے حق میں جاتی ہے نا بات, بیکاز وہ تو ریزسٹنس تو ان کی طرف سے آ رہی ہے. تو اس لیے امریکہ کی جو اسٹریٹجی تھی اس وقت کامیاب نہیں ہو رہی افغانستان میں. اچھا, اس الیکشن کے نتیجے میں طالبان جو ہیں وہ زیادہ اسٹرانگ ہو کے ایمرج ہو رہے ہیں, طالبان نارتھ میں پہنچ گئے ہیں. اچھا, انڈیا جو ہے جو خود بذات خود ایک انکریزنگلی امپورٹنٹ پلیئر ہے افغانستان میں, اور پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو, پاکستان کی حکومت کو شدید شک ہے کہ ہمارے یہاں بلوچستان میں فاٹا میں وہاں سے مطلب انٹرونشن بھی کی جا رہی ہے, انڈیا اگر چاہے تو کیا پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے؟ دیکھیے یہ کیوں, آپ کو پتا ہے کہ یہ بات جب چھڑی ہے, اوباما ایڈمنسٹریشن نے بات ریجنل اپروچ کی. پہلے یہ سوچا گیا تھا کہ ہالبروک صاحب پاکستان افغانستان انڈیا کے انوائے ہوں گے, مگر پھر انڈیا نے اعتراض کیا کہ جی ہمیں کیوں ایکویٹ کرتے ہیں افغانستان اور پاکستان کے ساتھ, تو آف پاک افغانستان پاکستان انوائے بن گئے. دراصل یہ ریجنل اپروچ ہے. پاکستان کے مسئلے ہندوستان کے ساتھ ہیں, پاکستان کے مسئلے افغانستان کے ساتھ ہیں, افغانستان کے مسئلے پاکستان کے ساتھ ہیں, اس لیے انڈیا افغانستان میں انوالو ہو گیا. اب انڈیا جو ہے وہاں $1 ارب انڈیا کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے افغانستان میں پچھلے 8 سال میں. سارا نارتھ جو ہے ازبیک تاجک علاقوں میں انڈیا نے سڑکیں بنائی, ہسپتال بنا رہا ہے, اسکول بنا رہا ہے, وہاں کی عوام کی ہمدردیاں لے رہا ہے. اب انڈیا کا ایک سٹیک ہو گیا افغانستان میں. اب آپ کیسے بٹن دبائیں گے انڈیا کا سٹیک ختم ہو جائے گا؟ میں تو کہہ نہیں رہا کہ ختم کرے, میں کہہ رہا ہوں انڈیا پازیٹیو رول کیا پلے کر سکتا ہے؟ انڈیا پازیٹیو رول یہ ادا کر سکتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اپنے مسئلے حل کرے. پاکستان چاہتا ہے کہ مسئلے حل ہوں. پاکستان نے تو ایک بہت بڑی کنسیشن بھی دے دی ہے کہ کشمیر اب نہیں بنے گا, پاکستان ماننے کے لیے تیار ہے. تو اب مسئلے حل کریں. انڈیا مسئلے حل نہیں کر رہا ہے. انڈیا اب یہ پتہ ہے انڈیا کی ایٹیٹیوڈ کیا ہے اس وقت, کہ پاکستان نے ہمیں بڑا بلیڈ کیا, بڑا خون ہمارا خراب کیا, لیٹ دیم بلیڈ. اب وقت آ گیا ہم ان کا ذرا کام. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ طالبان کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے ہندوستان کی حمایت ہے, تو وہ بھی شاید سچ ہو, حالانکہ ہمارے پاس ایویڈنس نہیں ہے, مگر یہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا پیسے لگا رہا ہو. پیسے دینا تو کہیں سے بھی آ سکتے ہیں نا جی, تاکہ پاکستان کی افواج اس دلدل میں پھنس جائے اور ہندوستان کو تکلیف نہ دے. اس لیے اب یہ انڈیا پاکستان کا مسئلہ پاکستان افغانستان کا مسئلہ بن گیا ہے, اور پاکستان افغانستان اور امریکہ کا مسئلہ بن گیا. اس لیے یہ ساری ریجن کے پرابلمز بیٹھ کے ایک ریجنل سولوشن نکالنی پڑے گی. اچھا, جسٹ 3 منٹس لیفٹ ان دس پروگرام. اب ایک بڑا دلچسپ بنیادی بڑا سادہ سا سوال جو ہے وہ ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ اگر 8 سال کے بعد امریکہ کو طالبان کے ساتھ دوبارہ نیگوسیشن ہی کرنی ہے, اگر دوبارہ ان سے بات چیت ہی کرنی ہے, ان سے ڈپلومیسی ہی کرنی ہے, گڈ طالبان ہی ڈھونڈنے, تو 8 سال پہلے جو فل فلیج اٹیک تھا طالبان کے اوپر, کیا وہ جسٹ پھر وہ کیا ڈزنٹ میک اینی سینس؟ اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس. اب تو ظاہر ہو گیا نا کہ وہ غلطی تھی, سب کے گلے پڑ گئی. اب دو نئے انیشیٹیوز لینے پڑیں گے امریکہ کو, پاکستان کو, انڈیا کو اور افغانستان کو مل کے. وہ کیا ہیں 2 انیشیٹیوز؟ ایک یہ کہ افغانستان کے اندر ایک افغان گورنمنٹ ایسی بنانی پڑے گی جس میں طالبان کی ریپرزنٹیشن ہو, نمبر 1. اور وہ حکومت پاکستان کی طرف اگر فرینڈلی نہیں ہو سکتی تو نان فرینڈلی نہیں ہوگی. یہ منیمم ایجنڈا ہے. اگر وہ پاکستان کی طرف نان فرینڈلی ہے, دوستی نہیں کرنا چاہتی, یا پاکستان کی طرف شک سے نگاہ سے دیکھتی ہے, تو وہ پاکستان کو قبول نہیں ہوگی, اور پاکستان کی نیشنل سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ وہ ہونے نہیں دے گی. پہلی بات, پاکستان افغانستان اس قسم کا چاہتا ہے کہ جو پرو پاکستان ہو, اور اگر وہ نہیں ہو سکتا تو اینٹی پاکستان افغانستان نہیں چاہتا. پہلی بات. دوسرا, اس لیے ہندوستان کو وہاں, اگر ہندوستان کا خیال ہے کہ وہ وہاں اپنا پیر جما لے گا اور وہ پرو انڈیا اور پرو رشیا ایک افغانستان بنا لے گا, تو پاکستان یہ نہیں ہونے دے گا. ہندوستان کو اس بات کی تسلیم کرنی پڑے گی کہ پاکستان کا رول افغانستان میں ایسا ہے کہ افغانستان کیناٹ بی ان فرینڈلی ٹو پاکستان. دوسرا انیشیٹو کیا ہوگا؟ دوسرا یہ کہ ہندوستان پاکستان کو اپنے انٹیلیجنس ایجنسیز کے وارز ختم کرنے پڑیں گے اور اپنے معاملے حل کرنے پڑیں گے, تاکہ افغانستان ایک نیوٹرل افغانستان بن سکے, جو کہ نہ ہندوستان کے حق میں ہو یا ٹلٹ کرے, نہ پاکستان کے حق میں ٹلٹ کرے, نہ ان کے خلاف ہو, اور وہاں پھر ہندوستان اور پاکستان کی تجارت کا ایک راستہ بنے تاکہ سینٹرل ایشیا تک سب پہنچ سکیں, امن ہو, لوگ کھائیں پئیں آئیں جائیں, سب کی خوشحالی ہو. اچھا, وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. ناظرین, اس ڈسکشن سے 9/11 کے اسپیشل پروگرام سے 3 بنیادی چیزیں جو ہے ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک بات یہ آتی ہے کہ امریکہ نے 8 سے 8 سال پہلے طالبان پہ جو فرنٹل فل فلیج اٹیک کیا, 8 سال کے بعد اس کے نتائج کوئی خاطر خواہ نہیں نکل سکے, اور یہ بہت بڑی ناکامی ہے کہ آج امریکہ کو انہی طالبان کے ساتھ دوبارہ نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ 8 سال پہلے کیا جانے والا فیصلہ جو ہے وہ درست نہیں تھا. دوسری 2 چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ اب اس سچویشن میں جو چیلنجز درپیش ہیں, جو کمپلیکیشنز ہیں, اس کا حل تب نکلے گا اگر افغانستان کے اندر ایک ایسی گورنمنٹ قائم ہو سکے جس میں طالبان موجود ہوں, اور ایسی گورنمنٹ تبھی کامیاب ہو سکے گی اگر وہ پاکستان فرینڈلی ہو, تبھی وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو قبول ہوگی. دوسری چیز یہاں پہ یہ نکلتی ہے, انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے کہ پاکستان اور بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے درمیان جو کولڈ وار کی صورتحال ہے اسے ختم کرنے کی ضرورت ہے. بنیادی طور پہ ایک ریجنل اپروچ کی ضرورت ہے. بہت شکریہ.